तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। और आज हम रोमियो की किताब और उसके 15वें बाब के मुताले का आगाज़ करेंगे। हम इस अजीम ख़त के इख्तिताम पर पहुँचने वाले हैं जो कि रास्तबाजी का ख़त है। मैं चाहूँगा कि आप अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और मुताले में हमारे साथ शामिल हो जाएँ। और खुदावंद के फजल से आज हम 15वें बाब की पहली आयत से 13वीं आयत तक का मुतालिया करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले आप हमें रोमियो के खत के 15वें बाब की मरकजी बातों के हवाले से आगाह कीजिएगा। हम कह सकते हैं कि इसी बाब में 3 मरकजी बातें हैं और पहली आयत 14वें बाब का ही सिलसिला है, जिसमें पालूस रसूल ने कमजोरियों और जोरावरों के मुतल्लिक गुफ्तगू की है। और कमजोरियों से उसकी मुराद वो हैं जो मसीही हकूक से मिलने वाली आज़ादियों को नहीं जानते, और जोरावर वो हैं जो मसीह में कामिल आज़ादी से वाकिफ हैं। लेकिन वो हमारी हौसला अफजाई करता है कि जोरावर को कमजोरों की तहकीर नहीं करनी चाहिए और कमजोरों को जोरावर की अदालत नहीं करनी चाहिए। और मैं कहूँगा कि बाब का दूसरा हिस्सा मसीह के मुकाम के हवाले से है, यहूदियों और गैर कौमों के लिए मसीही अहद में मुकाम के हवाले से। और आखिर में उसने बाब के इख्तिताम पर मकसद का जिक्र किया है जिनका वो इरादा रखता था, जैसे कि कुछ जगहों का सफर। और उसने रोम के ईमानदारों से कहा कि उसके साथ दुआ में शरीक हों और रोम के ईमानदारों से मिलने का वो बेहद मुश्ताक था। पहली 13 आयात जिनका आज हम मुतालिया करेंगे 14वें बाब के मरकजी ख्याल ही का सिलसिला है। जोर आवर और कमज़ोर, ईमानदारों के दरमियान ताल्लुक, वो जो कामिल तौर पर आज़ाद हैं और वो जो अब तक उस कामिल आज़ादी के मुकाम तक नहीं पहुंचे। बिल्कुल। पहली आयत में लिखा है, गर्ज हम जोरावरों को चाहिए कि नातवानों की कमज़ोरियों की रियायत करें ताकि अपनी खुशी करें। नातवानों की कमज़ोरियों से क्या मुराद है? देखिए, मैं कहूँगा कि हमें उन कमज़ोरों का ख्याल करना चाहिए जो हमारे दरमियान हैं। जोरावर होते हुए और मसीह मुकाम की समझ रखते हुए हमें ये नहीं करना चाहिए कि हम कमज़ोरों का ख्याल ना रखें, बल्कि हमें उन्हें हौसला देना और कायम रखना चाहिए। और ये हमें मसीह की सिखाई गई बातों में से एक बात है कि जोरावर को हमेशा कमज़ोर का बोझ उठाना चाहिए और उसे मुंह नहीं मोड़ना चाहिए। और यही मसीही इखलाकियात हैं जो हमने अपने मसीह से सीखी हैं। बहुत सारे लोग पौलुस को मगरूर समझते हैं, जबकि वो कहता है कि हम जो जोरावर हैं वो कहते हैं हलीमी की रूह से उसे कहना चाहिए था कि मैं कमज़ोर हूँ। लेकिन उसने अपने मुतालिक कहा हम जो जोरावर हैं। हम कैसे जोरावर हैं? पालूस रसूल को यकीनन अपनी कमजोरी का एहसास था और खुदावन ने उसके बदन में कांटा रखा था ताकि एहसास बरकरार रहे। लेकिन यहाँ रोमियो 14 और 15 में जिस कमजोरी की बात की गई है वो उस शख्स की बात करता है जो मसीही मुकाम को समझता है, जैसे पालूस मुकम्मल तौर पर समझता था, और मसीह में आज़ादी को भी। और उसकी इस बात का कि हम जोरावर हैं, यही मतलब है कि हम जो मसीहत के हकीकी मुकाम को समझ चुके हैं। मैं कहूँगा कि उसकी तालीम का मतलब ये नहीं कि इंसान किसी खाने पीने की शय से खुदा की कुर्बत हासिल कर सकता है, क्योंकि खुदा की बादशाही खाने पीने पर माकूफ नहीं। और जोरावर होने का मतलब ये है कि जो लोग मसीहत को सही तौर पर समझते हैं। और मैं ये नहीं कह सकता कि पालूस रसूल मसीहत को सही तौर पर समझता नहीं था और उसे हलीमी में ये कहने की जरूरत थी कि वो कुछ नहीं समझता। ये सब बकवास है। इसके बाद उसने कहा ना कि अपनी खुशी करें। मसीहियत हमें अपनी खुशी के मुतालिक क्या तालीम देती है? ईमानदार को खुद का इनकार करना पड़ता है
کہ وہ اپنی سہولت نہ دیکھے اور اسے اپنی جان دینی ہے، اور مسیح نے چند آیات میں یہ کہا کہ انسان کو اپنی جان سے بھی جان سے عداوت۔ عداوت کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی جان کی بھی پرواہ نہ کرے۔ ایک نقصان ایسا ہے جو زندگی کو لے جاتا ہے، اور ایک زندگی ایسی ہے جو نقصان کی طرف جاتی ہے۔ ہمیں خدا سے محبت کرنی چاہیے، لیکن جیسا کہ پالوس رسول نے یہ کہا ہے کہ میں اپنے ذہن کو مارتا کوٹتا اور اسے قابو میں رکھتا ہوں، اور میں یہاں پر کہوں گا کہ مسیحی تعلیم یہی کہتی ہے، ہمیں خود سے نہ تو لاڈ پیار کرنا چاہیے اور نہ ہی خود کو خوش رکھنا چاہیے، بلکہ خود کا انکار کرنا چاہیے، اور اگر ہو سکے تو خود کو موت کے حوالے کرنا چاہیے۔ ہم میں سے ہر شخص اپنے پڑوسی کو اس کی بہتری کے واسطے خوش کرے تاکہ اس کی ترقی ہو۔ یہاں کس کام کے لیے پولس حوصلہ افزائی کرتا ہے؟ میں کہہ سکتا ہوں زندگی میں سب سے اعلیٰ مقصد دوسروں کی تعمیر کرنا ہے۔ جبکہ میں اپنے بھائیوں یعنی کہ ایمانداروں کے درمیان ہوں تو مجھے یہ جاننا ہوگا کہ ہماری زندگی کا اعلیٰ ترین مقصد ان ایمانداروں کی تعمیر اور ان کی ترقی ہے جو خدا کے لیے نہایت قیمتی ہیں۔ لیکن میں اس کے برعکس یہ کہنا چاہوں گا کہ زندگی میں سب سے برا پھندا اوروں کو ٹھوکر کھلانا ہے۔ اوروں کو ٹھوکر کھلانے سے بدتر اور کچھ نہیں، اوروں کی ترقی سے بڑھ کر فضل اور کچھ نہیں، اور یہی درخواست یہاں پالوس کرتا ہے، اور اس نے خدا کے کام کو برباد کرنے سے خبردار کیا۔ یہاں اس نے کہا تاکہ اس کی ترقی ہو، اور پچھلے باب میں اس نے خدا کے کاموں کو برباد کرنے کے حوالے سے خبردار کیا، اپنے صحیح۔ بھائی کو ٹھوکر کھلانے سے۔ بالکل۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ تیسری آیت، کیونکہ مسیح نے بھی اپنی خوشی نہیں کی بلکہ یوں لکھا ہے کہ تیرے لعن طعن کرنے والوں کے لعن طعن مجھ پر آ پڑے، اس کا کیا مطلب ہے؟ جی بھائی، اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ 7 باتوں کا حسین امتزاج ہے جن پر دھیان کرنا بہت ہی اچھا ہے۔ جب مسیح آیا تو یہاں پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس نے سب سے پہلے خود کو خالی کیا، دوسری بات اس نے خود کو حلیم کیا، اور تیسری بات جب وہ دنیا میں پہنچا تو اس نے اپنی خوشی نہیں کی، چوتھی بات اس نے اپنا آپ دے دیا، پانچویں تو اس نے اپنی جان حوالے کر دی، اور چھٹی اس نے اپنے آپ کو پیش کیا، ساتویں اور آخری اس نے اپنی جان موت کے حوالے کر دی۔ یہ 7 باتوں کا حسین امتزاج ہے جو ہم پر مسیح کی ذات کو عیاں کرتا ہے جس کے ہم پیروکار ہیں۔ جب وہ روئے زمین پر تھا تو اس نے اپنے لیے کوئی معجزہ نہ کیا، اس نے اپنے آپ کو خوش نہیں کیا، اس کے برعکس اس نے ہمیشہ اوروں کی بھلائی چاہی، اور اس کے منصوبے کے آخر میں اس کی ذات تھی۔ خدا باپ اس کے مقصد کا مرکزی اور پہلا کردار تھا، دوسرا اوروں کی بھلائی، اور اپنی زندگی کے منصوبے میں اس نے خود کو ہرگز ترجیح نہ دی۔ اور ایک دفعہ جب ہم اس کے متعلق پڑھتے ہیں کہ وہ سو رہا تھا، انہوں نے اسے جگا دیا اور کہا تجھے پرواہ نہیں، ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں۔ اس نے اپنے واسطے ہرگز کچھ نہ کیا، اور ہمیں اس ذات منفرد کی پیروی کے لیے بلایا گیا، اور اس نے ہمارے لیے مثال قائم کی تاکہ ہم اس کے نقش قدم پر چل سکیں۔ اچھی بات ہے کہ آپ نے مسیحی طرز سوچ کی طرف اشارہ کیا، یا ہم اسے مسیح کی سوچ بھی کہہ سکتے ہیں۔ صحیح۔ مطلب جیسے کہ آدم شروع ہی سے اپنے نام کو بڑا بنانا چاہتا تھا، تم نیک و بد کی پہچان میں خدا کی مانند ہو جاؤ گے، اور اس کے بعد لوگ ایک برج بنانا چاہتے تھے تاکہ ان کا نام اونچا ہو، اور شاید یہ طرز سوچ آج بھی زندہ ہے۔ کبھی کبھار جہان کی سوچ ایمانداروں کے ذہن و دل میں ٹپکنے لگتی ہے۔ افسوس ہے۔ لوگ نام بنانا چاہتے ہیں اور اپنا ہی نام بناتے ہیں۔ آپ ہمیں دوبارہ کیسے خبردار کریں گے کہ ہمیں مسیح کے نقش قدم پر چلنا چاہیے؟ مسیح نے بہت ہی زوراور الفاظ کہے اور ہمیں ان پر دھیان دینا چاہیے، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا چھوٹا کیا جائے گا، اور جو کوئی اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ مسیح نے یہاں تک کہا کہ بڑا بننے کی خواہش کرنا بری بات نہیں، لیکن جو کوئی بڑا بننا چاہتا ہے وہ خادم بنے، لیکن میں عظیم اور اول بننا چاہتا ہوں۔ یہ بھی غلط نہیں۔ اگر آپ اول ہونا چاہتے ہیں تو آپ خادم نہ بنیں بلکہ غلام بن جائیں۔
चुनाचे इब्ने आदम इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए आया कि खिदमत करके अपनी जान बहुतेरों के लिए फिदिये में दे। इसलिए जब पौलुस मसीह के मुतालिक बात करता है जिसने हमें देना सिखाया, तो वो कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह की बातें याद रखनी चाहिए कि उसने खुद कहा, देना लेने से मुबारक है। उसी बाब में उसने कहा कि मैं जान को अजीज नहीं समझता कि इसकी कुछ कदर करूं। जी, मसीह के मुतालिक बात करते हुए वो कहता है उसने अपनी खुशी नहीं की, उसने कहा बल्कि यूं लिखा है कि तेरे लान तान करने वालों के लान तान मुझ पर आ पड़े। पौलुस ने इस आयत का हवाला कहाँ से दिया और इससे हम क्या सीखते हैं? उसने ये आयत ज़बूर 69 से ली। मसीह को जुर्म की कुर्बानी के तौर पर पेश किया गया है। ना सिर्फ ये कि मसीह ने अपनी खुशी नहीं की, बल्कि उसने लानतान, जिल्लत और हकारत भी बर्दाश्त की। और ज़बूर में वो कहता है कि मलामत ने मेरा दिल तोड़ दिया, मैं बहुत उदास हूँ। मसीह पर मलामत ना हुई। और जब वो बाप से कहता है कि ऐ खुदा तू मेरी हमाकत से वाकिफ है, मेरा घर तुझसे पोशीदा नहीं, लेकिन हम जानते हैं कि मसीह में ऐसी कोई बात ना थी, बल्कि उसने हमारे गुनाहों को अपने ऊपर ले यकीनन लिया। ज़बूर 69 एक नबूवती ज़बूर है जो कि मसीह से मुतल्लिक है। जी, चौथी आयत में लिखा है, क्योंकि जितनी बातें पहले लिखी गईं वो हमारी तालीम के लिए लिखी गईं, ताकि सब्र से और किताब मुकद्दस की तसल्ली से उम्मीद रखें। वो कौन सी बातें हैं जो पहले लिखी गईं? वो मसीह के मुतल्लिक नबूवतों की बात करता है, या पिछले यानी 1 से 14 अबवाब की। वो कौन सी बातें हैं जो तालीम के लिए लिखी गईं? वो यहाँ पुराने अहदनामे की किताबों का हवाला देता है, तमाम कुतब का। उस सब का जो कुछ पहले लिख दिया गया है। वो बातें जो अंबिया ने पुराने अहदनामे में पालूस के आने और मसीह के बदन में आने से पहले लिखी। पुराने अहदनामे के अंबिया ने पुराने अहदनामे की कुतब को लिखा है। और अच्छी बात है कि आप इस आयत पर ठहरे, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो पुराने अहदनामे को बेकदर जानते हैं और कहते हैं ये हमारा नहीं और हमारा इससे कोई लेना देना नहीं। दरअसल ये खुदा के कलाम में घटना है, क्योंकि पुराना अहदनामा खुदा की इल्हामी बातें हैं। इस बात को हमने पहले भी पढ़ा है। और फिर तीसरे बाब में जब उसने कहा कि यहूदी होने का क्या फ़ायदा है, यहाँ सबसे बड़ा फ़ायदा यहूदी होने का यह है कि उन्हें खुदा की नबूवतें अता हुई। पालूस रसूल पुराने अहदनामे को खुदा की नबूवतें कहता है, और यहाँ उसने कहा कि जो बातें पुराने अहदनामे में लिखी गई हैं वो हमारी तालीम की खातिर लिखी गई हैं, ताकि सब्र से किताब मुकद्दस की तसल्ली से उम्मीद रखें। इसलिए मैं अपने भाइयों की हौसला अफजाई करता हूँ और उनसे ये इल्तिजा करता हूँ कि वो पुराने अहदनामे को नए अहदनामे के बराबर ही जानें। ये दोनों ही खुदा का कलाम और इल्हाम हैं। जब पालूस तीमुथियुस के 5वें बाब की 18वीं आयत में ये कहता है कि कलाम कहता है, उसने कलाम को बतौर वाहिद इस्तेमाल किया। फिर उसने इस्तिस्ना के 25वें बाब की एक आयत का हवाला दिया, फिर लूका 10 की एक आयत का, और उसने पुराने और नए अहदनामे की एक एक आयत का हवाला दिया। कलाम कहता है, और वो दोनों एक साथ कलाम कहलाएं। और यही काम हम कर रहे हैं, यानी हम बाइबल मुकद्दस का पैदाइश से मुकाशफा तक का मुतालिया कर रहे हैं। जैसा कि किसी ने कहा कि सारा कलाम और फक्त कलाम। सही। उसने कहा कि इस कलाम में जितनी बातें लिखी गईं वो हमारी तालीम के लिए लिखी गईं। सो हम इस कलाम से सीखते हैं, और ये भी कि हम सब्र से और किताब मुकद्दस की तसल्ली से उम्मीद रखें। मैं चाहूंगा कि आप हमें सब्र और तसल्ली के मुतालिक बताइए। जब हम पैदाइश की किताब को पढ़ते हैं और यूसुफ की कहानी को देखते हैं कि वो कैसा साबिर था और खुदा ने कैसे उसे बदल दिया, तो गोया लगता है कि याकूब जिंदों की जमीन से काट डाला गया कि यूसुफ को कौन याद रखेगा, जबकि उससे जुल्म करके कैद खाना में डाल दिया गया। जिसने कैद में डाला वो जलादारों का सरदार था, यानी वजीर दाखिला। यूसुफ के मुताबिक कौन पूछता? खुदावन ने पूछा। क्या खुदावन यूसुफ को बचा सकता था? उसने यूसुफ को बचाया और उसे ऐसा बड़ा अजर दिया कि यूसुफ को खुदावन ने कैद खाना से निकाल कर महल तक पहुंचा दिया। खुदा के सिवा ऐसा कोई नहीं कर सकता। और ये उन वाकयात में से एक है जो हमें सब्र और तसल्ली के हवाले से सिखाता है। अगर आप दुखी हैं, यूसुफ की कहानी आपको हौसला देगी। अगर आप मुश्किलात से गुजर रहे हैं तो अय्यूब की कहानी पढ़ें, आपको हौसला मिलेगा। और इसी तरह और हैं, यानी कि जितनी बातें लिखी गई हमारी तालीम के लिए लिखी गईं, ताकि हम सब्र से और तसल्ली से किताब मुकद्दस की उम्मीद रखें। और खुदा सब्र और तसल्ली का सरचश्मा उनको ये तौफीक दे कि मसीह यस्सु के मुताबिक आपस में यकदिल रहो, ताकि तुम यकदिल और यकसुबान होकर हमारे खुदा यीशु मसीह के खुदा और बाप की तमजीद करो। इन दो आयत के मुतालिक हमें बताइए। जी हाँ, करना चाहिए, क्योंकि खुदा को इस बाब में 3 नाम दिए गए हैं और हमें इन तीनों नामों पर गौर करना चाहिए। और पहला नाम वो है
جو ابھی آپ نے پڑھا، یعنی صبر اور تسلی کا خدا، اور پھر اس کے بعد دوسرا نام آیت 13 میں ہے امید کا خدا، اور تیسرا نام آخری آیت میں ہے اور وہ نام ہے اطمینان کا خدا۔ صبر اور تسلی کا خدا، امید کا خدا اور تیسرا نام اطمینان کا خدا، یہ وہ خدا ہے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں اور ہم اسی خدا کے ہیں۔ وہ خدا کو صبر اور تسلی کا خدا کیوں کہتا ہے؟ کیونکہ وہ کہتا ہے کلام صبر اور تسلی کی بات کرتا ہے۔ یہ کلام ہے جو ہمیں صبر اور تسلی کے بارے میں بتاتا ہے، نہ صرف صبر اور تسلی کے بارے میں بلکہ خدا کے بارے میں بتاتا ہے۔ اور وہ امید کے خدا کے متعلق 13ویں آیت میں بات کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ آخری الفاظ جو اس نے کہے کہ اسی سے غیر قومیں امید رکھیں گی اور خدا امید کا خدا ہے۔ اور اسی طرح آخری آیت میں جب اس نے اطمینان کے خدا کی بات کی، اور ویسے پالوس رسول نے اپنے مختلف خطوط میں خدا کو اطمینان کا خدا کہا، اور یہ بہت ہی شاندار بات ہے جب پالوس خدا کو اطمینان کا خدا کہتا ہے۔ ہمارا خدا اطمینان کا خدا ہے۔ جی صحیح۔ پس جس طرح مسیح نے خدا کے جلال کے لیے تم کو اپنے ساتھ شامل کر لیا ہے، اسی طرح تم بھی ایک دوسرے کو شامل کر لو۔ میں کہتا ہوں کہ مسیح خداوند کی سچائی ثابت کرنے کے لیے مختونوں کا خادم بنو، تاکہ ان وعدوں کو پورا کرو جو باپ دادا سے کیے گئے تھے۔ میں 7ویں آیت پر غور کرنا چاہوں گا۔ جس طرح مسیح نے تم کو اپنے ساتھ شامل کر لیا، اسی طرح تم بھی ایک دوسرے کو شامل کر لو۔ اس نے ہمارے واسطے ایک معیار کو قائم کر دیا، پر عملی طور پر اس معیار تک پہنچنا مشکل ہے۔ تو اس تک کیسے پہنچے؟ یہ اچھی بات ہے کہ ہم اپنے آگے اونچے معیار کو قائم کریں اور ہم اس تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ شاید ہم اس تک نہ پہنچ سکیں، لیکن یہی وہ مقصد ہے جس کا ہمیں تعاقب کرنا ہے۔ میں لوگوں کو اس طور پر شامل نہیں کروں گا جیسے خداوند نے مجھے کیا، اور اس طور پر محبت نہیں کر سکوں گا جیسے خداوند کرتا ہے، لیکن میں ہمیشہ اس کے بلند اور کامل معیار تک پہنچنے کی کوشش کروں گا۔ میں لوگوں کو لوگوں کی طرح شامل نہیں کرتا، بلکہ ویسے جیسے مسیح نے مجھے شامل کیا۔ مجھ میں بہت سے عیب تھے اور آج بھی مجھ میں بہت سے عیب ہیں، لیکن کیا مسیح مجھے رد یا قبول کرتا ہے؟ قبول۔ وہ مجھے رد کرتا تو مجھے جہنم میں ڈال دیتا، لیکن مسیح نے مجھے قبول کیا۔ اور پالوس ہماری حوصلہ افزائی کرتا ہے کہ ایک دوسرے کو اسی طور پر، اسی معیار کے مطابق قبول کریں۔ لیکن میں کہوں گا کہ ہم اس معیار تک تو پہنچ نہیں پائیں گے، لیکن کم سے کم وہ مسیح کے معیار کے مطابق تو ضرور ہونا چاہیے، اسی کی مانند اور اسی سمت اور اسی سوچ کے ساتھ۔ بالکل۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید۔ آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ ایک آیت جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی، 8ویں آیت میں وہ کہتا ہے، میں کہتا ہوں کہ مسیح خداوند کی سچائی ثابت کرنے کے لیے مختونوں کا خادم بنا، تاکہ ان وعدوں کو پورا کرے جو باپ دادا سے کیے گئے تھے۔ بھائی یوسف، مختونوں کا خادم بننے سے کیا مراد ہے؟ اس کے بارے میں ہمیں بتائیے۔ اناجیل کے اندر ایسی بہت ساری آیات موجود ہیں جنہیں سمجھنا مشکل ہوگا اگر ہمیں اس آیت کی سمجھ نہ آئی۔ مثلاً متی کے 10ویں باب میں ایک آیت ہے، یہاں پر واضح لکھا ہے کہ غیر قوموں کی طرف نہ جانا اور سامریوں کے کسی شہر میں داخل نہ ہونا، تو کیا خدا لوگوں میں فرق رکھتا ہے؟ دراصل مسیح پر الزامات ہے کہ وہ یہاں نسل پرست ہو گیا تھا۔ اور پھر ایک عورت نے کہا کہ اے خداوند مجھ پر رحم کر، ایک بدرو میری بیٹی کو ستاتی ہے۔ کینانی عورت۔ یہ متی 15 کی کینانی عورت ہے۔ یسوع نے اسے کہا کہ میں اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے گھرانوں کے سوا اور کسی کے پاس بھیجا نہیں گیا۔ یسوع مدد کرنا چاہتا تھا، لیکن آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے ایسا کیا اور اس نے اس کے ایمان کی تعریف کی، اور اس نے کہا اے عورت تیرا ایمان بہت بڑا ہے۔ تو ہم ان الفاظ کا مفہوم کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر یوحنا پہلے باب کی 11ویں آیت، وہ اپنے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا۔ اور اس باب کی 8ویں آیت کا سادہ سا مفہوم یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ مسیح یسوع کی سچائی ثابت کرنے کے لیے مختونوں کا خادم بنا، کہ وہ خاص طور پر مختونوں کے واسطے یا یہودیوں کے واسطے آیا۔ مختونوں کا مطلب ہے یہودی۔ جی بالکل صحیح کہا، وہ مختونوں کا خادم بنا۔ کیوں؟ خدا کی سچائی ثابت کرنے کے لیے، کیونکہ خدا نے پہلے سے وعدہ کر رکھا تھا، اور خدا کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اس نے وعدہ کیا ہے اور وہ وعدہ پورا کرے گا۔ وہ ان وعدوں کو پورا کرے گا جو
वो वादे जो बाप बाप दादा दादा से किए गए थे। क्या कोई वादे हैं जो खुदा ने बाप दादा से किए या नहीं? जी हैं। ऐसे वादे हैं, लेकिन वो उनके लायक ना थे। क्या खुदा को अल्फाज वापस लेने चाहिए? नहीं, हरगिज नहीं, बल्कि खुदा सच्चा ठहरे, और हर इंसान झूठा। ये खुदा की अजमत है। खुदा अजीम है, वो झूठ नहीं बोलता, बल्कि वो जानता है कि हम झूठे हैं और वो अपनी बात से मुकर नहीं सकता। इस वास्ते वो मख्तूनों का खादिम बना कि बाप दादा से किए गए वादों को पूरा करे। लिहाजा मसीह पहले अपनों में आया, यानी यहूदियों में, जिन्हें यहाँ मख्तून कहा गया, ताकि खुदा के उन वादों को पूरा करे जो बाप दादा से किए गए थे। सो खुदा उन वादों को पूरा कर रहा था। बिल्कुल। यकीनन इसके बाद अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। और ये भी हमारी आयत में शामिल है, जैसे कि इसके बाद लिखा गया है, और कौमें भी रहम के सबब से खुदा की हम्द करें। और यहाँ वो यहूदी और गैर कौमों के दरमियान मुआवजा शुरू करता है, मख्तून जबरदस्त। और ना मख्तून या ना मख्तून। मैं गैर कौमों के हवाले से एक आयत पढ़ना चाहूंगा, उसके बाद मैं आपसे सवाल पूछूंगा। और गैर कौमें भी रहम के सबब से खुदा की हम्द करें, चुनाचे लिखा है कि इस वास्ते मैं गैर कौमों में तेरा इकरार करूंगा और तेरे नाम के गीत गाऊंगा। जब उसने गैर कौमों की बात की, उसने रहम का जिक्र किया। जब उसने मख्तूनों की बात की, यानी यहूदियों की, उसने वादों का जिक्र किया जो बाप दादा से किए गए थे। इसके मुतालिक हमें बताइए। देखिए, मैं कहूंगा कदीम वादे हैं, और जब खुदा इसे पूरा करता है तो ये खुदा की वफादारी है, रहम नहीं। और बेशक ये रहम ही है, लेकिन पहले ये फर्माबरदारी है, क्योंकि खुदा ने वादा किया और खुदा कभी भी वादा खिलाफी नहीं कर सकता। लेकिन गैर कौमों से कोई वादा ना किया गया था, लेकिन गैर कौमों को बरकत देने का वादा किया ना गया। कोई वादा लेकिन जब था, वो ना आया कोई अहद। तो उसने गैर कौमों को भी बरकत दी, और हम गैर कौम हैं। और आज अंजील की मुनादी पूरी दुनिया में की जा रही है। तो क्या ये वादों को पूरा करने का मामला है जो उनसे किए गए? नहीं, बल्कि ये रहम है। सो यहाँ यहूदियों के लिए खुदा की वफादारी है और गैर कौमों के लिए उसका रहम है। क्या खुदा रहीम है या वफादार? वो दरअसल दोनों है, और उसकी वफा और उसके रहम के लिए हम उसका शुक्र करते हैं। उस रहम के नतीजे में 10वीं आयत में कहा गया, ए गैर कौमों, उसकी उम्मत के साथ खुशी करो। फिर ये कि ए सब गैर कौमों, खुदावंद की हम्द करो, और सब उम्मतें उसकी सताइश करें। और यसाया भी कहता है, यस्सी की जड़ जाहिर होगी, यानी वो शख्स जो गैर कौमों पर हुकूमत करने को उठेगा, उसी से गैर कौमें उम्मीद रखेंगी। मैं मसीह के मुतल्लिक इन अल्फाज के मुतल्लिक जानना चाहूंगा कि यस्सी की जड़ और गैर कौमों की उम्मीद। देखें, उसने अस्तिस्ना की किताब से 4 किताबों का वाज़े तौर पर हवाला दिया, और 2 बातों का हवाला ज़बूर 18 और ज़बूर 117 से दिया, और फिर आखिर में यसाया की नबूवत के 11वें बाब से ये मुख्तलिफ बातें पुराने अहद नामे के मुख्तलिफ हिस्सों से ली गई हैं, क्योंकि पुराने अहद नामे के हिस्से मूसवी शरीयत के हैं जी। और फिर नबूवती कुतब और ज़बूर हैं। सो उसने मूसवी शरीयत इस्तिस्ना से हवाला दिया, फिर उसने यसाया की नबूवत से हवाला यसाया। दिया, और आखिर में उसने ज़बूर से ज़बूर हवाला दिया, 18 और ज़बूर 117। 18 और 117। और बात कौमों और गैर उम्मतों के हवाले से थी। ऐ गैर कौमों, उसकी उम्मत के साथ खुशी करो। सो खुदा मुस्तकबिल में किसको बरकत देगा? वो सबको बरकत देगा। हमने ये अल्फाज 11वें बाब में देखे हैं, जब उसने कहा उस रहम के वसीले से जो गैर कौम पर किया गया, यहूदियों पर भी मुस्तकबिल में रहम किया जाएगा। यहूदियों ने मसीह को मसलूब करने के बाद तमाम हकायक खो दिए, और आज उनकी उम्मीद यह है कि खुदा उन पर रहम करेगा, जैसे उसने हम पर किया, गैर बल्कि कौमों हम पर। उसके लायक न थे। इसलिए उसने कहा कि तुम पर रहम होने के बाइस अब इन पर भी रहम हो, उस रहम के बाइस जो खुदा ने गैर अक़वाम पर किया। सो आज यहूदी तमाम हकूक खो चुके हैं, लेकिन उन पर रहम होगा, क्योंकि खुदा के यहाँ रहम की फरावानी है, और चूंकि वो सच्चा है, सो उसमें वफादारी और रहम है। लेकिन अगर हम आखिरी आयत को देखें तो यसाया भी कहता है कि यस्सी की जड़ जाहिर होगी, क्योंकि यसाया 11 आने वाले वक्त के बारे में बताता है, जो कि सब चीजों की बहाली का वक्त है, यानी मसीहा की बादशाही का, जब मसीह बहरोबर पर हुकूमत कायम करेगा। उसका इख्तियार सब कौमों पर होगा और हर एक घुटना उसके आगे झुकेगा। यसी की जड़ जाहिर होगी, यानी कि वो शख्स जो गैर कौमों पर हुकूमत करने को उठेगा, और उसी से गैर कौमें उम्मीद रखेंगी। और एक अच्छी बात है जो हज्जी 2 में लिखी है कि सब कौमों की मरगूब चीजों से क्या मुराद है? कौमों का सरफराजी और अमन का ख्वाब। लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कोई अमन और कोई सरफराजी नहीं, बल्कि यहाँ पर बहुत से लोग बीमार हैं और उनकी हालत बुरी है। लेकिन वो वक्त आएगा जब सब कौमों की मरगूब चीजें आएंगी, जब मसीह हुकूमत करेगा, और उसी से गैर कौमें
امید رکھیں گی، اور یہ بات دور نہیں جب مسیح آئے گا اور بادشاہی قائم کرے گا، اور راست بازی کا سورج طلوع ہوگا اور اس کی کرنوں میں جہاں کے لیے شفا ہوگی۔ بھائی یوسف جب وہ مسیح کے متعلق بطور بادشاہ بات کرتا ہے وہ اسے ابن داؤد کہتا ہے۔ یہاں اس نے اسے یسی کی جڑ کہا۔ جڑ سے کیا مراد ہے؟ الوہیت اور انسانیت۔ الوہیت۔ وہ ابن داؤد تھا، وہ اس کی نسل سے تھا، جسمانی نسل سے، انسانی طور پر وہ یسی کی جڑ ہے، یا جیسا کہ اس نے مکاشفہ 22 میں کہا، میں نسل داؤد ہوں۔ کی اصل و نسل ہوں، میں داؤد کی جڑ ہوں۔ الوہیت کے اعتبار جی سے بالکل، نسل انسانی انسانی اعتبار سے داؤد کی نسل۔ اسی سے غیر قومی امید رکھیں گی، پس خدا جو امید کا سرچشمہ ہے تمہیں ایمان رکھنے کے باعث ساری خوشی اور اطمینان سے معمور کرے، تاکہ روح القدس کی قدرت سے تمہیں امید زیادہ ہوتی جائے۔ اس آخری آیت کے متعلق بتائیے۔ امید کو پہچانا نہیں گیا، لیکن ہمارے پاس امید کا خدا ہے۔ ہم زمین پر خوشی کا انتظار نہیں کر رہے، بلکہ اب صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہمارے دلوں میں چمکتا ہے۔ پس خدا جو امید کا چشمہ ہے تمہیں ایمان رکھنے کے باعث ساری خوشی اور اطمینان سے معمور کرے، تاکہ روح القدس کی قدرت سے تمہاری امید زیادہ ہوتی جائے۔ صبر اور تسلی کا خدا، امید کا خدا اور اطمینان کا خدا۔ خدا۔ شکریہ بھائی یوسف۔ خدا آپ کو جانتے ہیں برکت کہ مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔ اس قسط میں ہم نے جانا کہ اس باب میں خدا کے بہت سے نام ہیں۔ ہم اس باب میں خدا کے ناموں کے متعلق جاننا چاہتے ہیں۔ صبر اور تسلی کا خدا، اطمینان کا خدا، امید کا خدا۔ صبر اور تسلی کا خدا، امید کا خدا اور اطمینان کا خدا۔ 8ویں آیت میں مسیح کے بارے میں کہا گیا کہ وہ مختونوں کا خادم بنا۔ اس کا کیا مفہوم ہے کہ مسیح مختونوں کا خادم بنا تاکہ ان وعدوں کو پورا کرے جو باپ دادا سے کیے گئے تھے؟ مختونوں سے مراد یہودی ہیں۔ وہ مختونوں کا خادم بنا، اصل میں وہ یہودیوں کے واسطے آیا جو مختون تھے، اس لیے نہیں کہ وہ اس قابل تھے یا کیونکہ وہ نیک تھے، بلکہ اس لیے کیونکہ خدا نے ان کے باپ دادا سے ماضی میں وعدہ کیا تھا کہ وہ ان کے ایک منجی، ایک مسیحا کو بھیجے گا۔ اس لیے مسیح کو ان مختونوں کے واسطے آنا تاکہ خدا کی سچائی اور اس کے وعدوں کو پورا کرے۔ شکریہ، خدا آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف خدا آپ کا کو بھی برکت دے۔ شکریہ۔ مستحق كل المجد يا يسوع، مستحق كل المجد يا يسوع، كل ركبة تسجد ليك واللسان يعترف بيك، مستحق كل المجد يا يسوع. لما نيجي نقف قدامك يا يسوع، لما نيجي نقف قدامك يا يسوع، كل عالي ينحني، كل مهدوم يتبني، لما نيجي نقف قدامك يا يسوع. خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع، خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع، وهنتغير لما نشوف مجدك بوجه مكشوف. خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع، وهنتغير لما نشوف مجدك بوجه مكشوف. خلى حضورك يملى عنينا يا يسوع. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام. کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی